न्यूट्रलिटी वर्केबिलिटी में हो सकती है, कोर प्रिंसिपल्स में नहीं होती। आप कहते हैं जी वर्केबल में भी एब्सोल्यूट हो और कोर वैल्यूज में भी एब्सोल्यूट हो। लेकिन ज्यादा टॉलरेंट आपको मैं बताऊंगा, ये दीनदार तबका आपको मिलेगा, ये हर किसी को बर्दाश्त कर लेता है, क्योंकि खैर शर का मुआवजा इस्लामी उसूलों का काम है, इस्लामी उसूलों का पर्सपेक्टिव है। अगर इधर भी पागल मिल जाएंगे आपको जो कहेंगे नहीं भाईजान हम किसी हाल में नहीं एक्सेप्ट कर सकते, और होगा एक लेवल है इस्लाम का जहां कहते हैं नहीं दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, ये शिर्क कुफर के लेवल की चीज है, हम इस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। ये वो बिदअत आपने इजाद कर दी है जो किसी माजी के अंदर हजारों सालों में किसी ने बात नहीं की, आपने अपना दीन इन्वेंट कर लिए। जब यहाँ पर स्ट्रिक्टनेस दिखाएं तो कहते हैं बहुत सख्त हैं, बड़े रूखे हैं, बड़े मुतशद्दिद हैं, इन्होंने 24 घंटे सिर्फ शिरक के फतवे लान दी। चलो ठीक है साहब, क्या क्या फतवा कंटेनरों के ऊपर से नहीं लगा, क्या क्या फतवा ईवानों के ऊपर से नहीं हरकतें की गई ऐसी मतलब ये तो अभिषेक, ये तो हर जो भी आया है पावर के अंदर उसने यही किया है, ऐसी बात नहीं है। किसी ने हेलीकॉप्टर से कुछ फेंका है, किसी ने जो है वो ठीक है कुछ फेंका है, आप कर लें फेवर। नहीं मैं कह रहा हूँ एक तरफा ना हो जाए ना, लोग समझे कि नहीं मैं ये सिर्फ ये पॉलिटिकल नहीं, एक पार्टी की तरफ नहीं हूं, मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी की हर फैसेट के अंदर ये इशू है। एक दफा ना मेरी फैमिली में पाँव जल गया तो मैं डॉक्टर के पास ले गया, सुपरफिशियल बर्न था। तो एक डॉक्टर कह रहा है इसकी बैंडेज होगी, अगला डॉक्टर कह रहा है इसके ऊपर ये क्रीम लगेगी, बैंडेज नहीं करें, तीसरा डॉक्टर कह रहा है एक 3-4 दिन के अंदर कि इसके ऊपर सिर्फ ना वो हल्का सा पता नहीं कौन सा वो पानी होता है वो लगाना है आपने। मैं जला हुआ इंसान लेके घूम रहा हूँ कराची के अंदर और मुझे ना कोई एक राय नहीं मिल रही कि जी जिसके ऊपर ना इत्तेहाद उम्मत हो सके। उधर भी इख्तलाफ है इतना बड़ा, ला यज़ालूना मुख्तलिफीन, अल्लाह कहता है इख्तिलाफ करना हमेशा होके ही रहेगा इल्ला मा रहमी, जिस पे अल्लाह का रहम हो जाए। तो कहते हैं ना कि ये कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदयहिम फरिहून, ये हिज़बियत इस्लाम के पर्सपेक्टिव में हिज़ब बनाना, एक ऐसी जमात बनाना जिस अपने गैर सबको ऊपर काफर समझती हो, अपने गैर को नाहक समझती हो और अपने गैर में सबको एक्सेप्ट। तो आज जितना एब्सोल्यूट स्टांस लिया जा रहा है तो हमें तो अपने असातिज़ा और अपनी तहरीकें याद आ गई। भाई एक जमाना हमारा भी था, हम भी कहते थे भाई इन्होंने भी क्या मुनाजरे किए, इन्होंने ये आज इनको देख के हमें अपना माजी याद आ जाता है कि यार अगर इतना उड़ाना जायज है और अभी तक गाड़ी नहीं आ रही उठाने के लिए तो भाईजान फिर उन बेचारे दाढ़ी वालों का क्या कसूर था जिनको उठा के सिर्फ एक छोटा सा फतवा वो देते थे तो भाईजान फोन आ जाया करता था। तो पॉइंट यहाँ पर ये है, मैं आज भी कहता हूँ दीन की तशद्दुद के अंदर बहुत गलतियां हुई हैं, दीन के तशद्दुद के अंदर बड़े बमबारियां हुई हैं, दीन के तशद्दुद में बड़ी दहशतगर्दी हुई है, लेकिन आज यही सियासी तफरीक के अंदर पढ़ा लिखा तबका इन्वॉल्व हो गया। ऐसा ही है। पहले तो सियासी कारकुन जो होता था वो ये क्लास नहीं थी, तो खान साहब को तो माशाल्लाह तो कारकुन मिले हैं, वो तो सारे पढ़े लिखे एजुकेटेड और ये सारी अच्छी एजुकेटेड क्लास के लोग मिल गए हैं ना। तो आखिर तो जा कहानी वही रही है ना, नो एक्सेप्टेबिलिटी। हम कहते हैं यार असल दीन ये है, असल पर्सपेक्टिव ये है, मैं आप में अच्छाई भी देखूंगा खैर भी देखूंगा और वर्केबल मॉडल बनाऊंगा मैं, जिसमें भाई आपकी बुराई को हम किस लेवल पे सिग्निफाई करेंगे इस्लाम बताएगा, इल्म बताएगा। काटी नहीं लग सकती, काटी नहीं लगती, काटी अगर लगनी होती तो वो हुज़ैफा, मैंने उस दिन भी एक दलील थी, मैं आज हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनाफा बताया, काटी नहीं लगी, लेकिन पब्लिकली एक्सपोज नहीं किया। क्या मनहज है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हुज़ैफा बिन यमान के पास हमेशा पहुंच जाते थे, अगर वो किसी के जनाजे में नहीं आते थे, यार ये लिस्ट में तो नहीं था कहीं, ये मुनाफिक तो नहीं था, और अपना भी कंफर्म करता, हालांकि अमीरुल मोमिनीन जन्नत की बिशारतें हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, किला है आप इस्लाम, बुनियाद है इस्लाम की, लेकिन एक्सपोज नहीं किया, बुक पे किया एक दिन जी क्या हमें सियासत में आना चाहिए नहीं। तो हम तो इस तरह के थोड़े बहुत अपने एनालिसिस और स्टैटिस्टिक्स देखते रहते हैं, इस सिस्टम का पार्ट बने जिसमें कहते हैं जी न्यूट्रलिटी नाम की कोई चीज नहीं, न्यूट्रलिटी को गालियां दी जा रही। अब ये कहेंगे जी शेख साहब फौज को डिफेंड कर रहे हैं, वर्दी को डिफेंड कर रहे हैं। सुलह हुदैबिया के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, लेते ना एब्सोल्यूट स्टांस और करते उम्रा, क्यों छोड़ा वहां पर?
کیوں شرطیں قبول کر لی ان کی؟ کتنے موقع ہیں جس کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے حق باطل اپنی، لیکن نیوٹرلٹی ورکیبلٹی میں ہو سکتی ہے، کور پرنسپلز میں نہیں ہوتی. آپ کہتے ہیں جی ورکیبل میں بھی ایبسولوٹ ہو اور کور ویلیوز میں بھی ایبسولوٹ ہو. تو بھائی جان اگر ورکیبل سچویشن میں ایبسولوٹ ہونا ہے نا بھائی جان، تو پھر یہ بتائیں کہ کافر سے کسی بھی قسم کا کام کروانا پھر جائز نہیں ہوگا نا. قرآن میں جن لوگوں پہ لعنت ہے انہی لوگوں کے ساتھ معاہدہ کیا. جو آپ کے خلاف پوری کیمپین چلاتے رہے ہماری امی عائشہ کے اوپر رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی حرمت کے اوپر، نہیں منڈی کاٹی آپ نے وہاں پر، نہیں گردنیں کاٹی ان کی. آپ نے جمی تر مفاد کے اندر سسٹم کو کنسٹرکٹ کرنے کے لیے بہت کچھ برداشت کیا آپ. یعنی آپ سب نے امیج دیکھا ہے اور جب فتح مکہ ہوئی ہے ایمنسٹیاں دی ہیں لا تثریب علیکم، اور جب یوسف علیہ السلام، کیا بات بولی ہے وکیل، زبردست، یہ تو علم کی بنیاد ہے. جب یوسف علیہ السلام کے سارے بھائی اتنی صدیوں کی زیادتی کے بعد جھکے ہیں، آپ نے جب اپنے والد محترم کو کہانی سنائی اپنی لائف کی، تو بھائیوں کی زیادتی کو مائنس کر کے شیطان کی طرف لے گئے، شیطان کی طرف لے گئے کہ میں کنویں میں کس طرح گیا. آپ نے ڈیٹیل نہیں بتائی کہ کہیں میرے بھائیوں نے آ کے مجھ سے صلح صفائی کر لی، میں ان کے آنر کو ڈسگریس نہیں کروں. بلکہ وہ سٹارٹ ہی ہو رہا ہے کہ اللہ نے بڑا کرم کیا جب مجھے جیل سے نکالا. آپ نے جیل سے، آپ سورہ یوسف کھولیں اور جیل سے کہانی شروع کی. اور ہمارے ہاں کا آپ نے ماحول بنا دیا کہ آپ ہمارے یہاں بھی اس ملک کے اندر جتنے بھی برے سے برے لوگ گزرے ہیں آپ ان ایکسپوز بھی کرتے ہیں. کریں، ابھی میرے پہ لگ رہا ہوگا فتویٰ یہاں پہ کہ شیخ صاحب پٹواریوں کے حق میں بات کر رہے ہیں. میں بتا رہا ہوں کہ ہم جو بات کریں گے وہ دونوں سائڈوں کو قبول نہیں ہونی. کیوں؟ اور یہ الفاظ بولے، لا تثریب علیکم علیکم اليوم، لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن کسی کے اوپر کوئی رسوائی نہیں. ایسے کہ یہ ہمارے میں بھی ہوا تھا ابھی ریسنٹ، یہ مفہوم پڑا تھا اس کا، لیکن پھر ڈنڈے مارے بعد. کہاں پہ؟ ابھی ریسنٹ جو ہمارے جو چینج آیا پاکستان میں، تقریر میں یہ بولا تھا کہ ہم کسی کو نہیں پکڑیں، بعد میں ڈنڈے مارے. اچھا، ان کا تو لا تثریب علیکم اليوم بھی جو ہے نا سنسیئرلی نہیں ہونا. تو میرا پوائنٹ یہاں پر یہ ہے، جب تک دین کے علوم اور فنون کو عام نہیں کیا جائے گا، وہ انٹلیکٹ کیسے اچیو کر سکتے ہیں جس نے دنیا پہ راج کیا، اور وہ ایک عالم کے کورس اور علمی کورسز کے بغیر نہیں آ سکتے. اس کے اوپر میں اپنا ہینڈز ڈاؤن کروں گا اسی کے اوپر ہی کہ علم کے بغیر قوم نہیں بن سکتی. اس پہ یہ جو جتنے بھی لوگ ہیں جو کہ ٹاپ پوزیشنز پہ ہوتے ہیں اور جس سے پوری معاشرہ چلتا ہے، ایک ملک چلتا ہے اور ساری چیز چلتی ہیں، چاہے وہ کسی بھی فیسٹ کے اندر ہوں، جوڈیشری کے اندر ہوں، پالیٹکس کے اندر ہوں، آرمی کے اندر ہوں، یا اور کسی ادارے کے اندر ہوں، یہ لوگ انسان ہی ہیں نا سارے. مطلب کہ ایک ہمارے مطلب کہ ایک عام شہری ہے نا، انہوں نے بھی تربیتیں حاصل کی ہیں، انہوں نے بھی ایجوکیشن لی ہے، انہوں نے بھی دین پڑھا ہے، ساری چیزیں پڑھی ہیں. تو یہ کہنا کہ ایبسولوٹلی جو اوپر ہیں لوگ جو چلا رہے ہیں ساری چیزیں، ان کے اندر کمپلیٹ شر ہے، یہ تو نہیں کہہ سکتے. اور اوپر والا یہ کہہ رہا ہے کہ جو نیچے بیٹھا ہوا ہے یہ ایبسولوٹ یوزبل ہے. یہ نہیں ہو سکتا. اس کے اندر جو ہے وہ ہم نے اس کو پریکٹیکل اپروچ کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ کل کو ہماری بھی آپ پہ درباری کا فتویٰ لگ جانا ہے جب آپ نے کہنا کہ جی آپ اوپر والوں کو سپورٹ کریں. حالانکہ اگر ہم اسلامک پرسپیکٹو سے دکھائیں کہ اگر اس کا شر ہے اور وہ ذاتی شر ہے، قوم کے شر کو نہیں کہتا میں کمپرومائز کیا، مگر اس کی خیر اجتماعی ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ کبھی کبھی شر اجتماعی ہوتا ہے، خیر ذاتی ہوتی ہے.